अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबके? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-बार में रखे। अल्लाह सुब्हाना ताला लंबी बरकत वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। अल्लाह सुब्हाना ताला ग्रामर को सीखना और इसके ज़रिए कुरान को समझना और उस पर अमल करना आसान फ़रमा दे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। हमने पिछली दफ़ा हमज़ा की 2 अक़साम पर बात की थी कि इसकी 2 किस्में होती हैं हमज़ा की। पहली किस्म है हमज़ा असली, जिसका दूसरा नाम है हमज़ा क़तई। और अगर हमज़ा सवाल करने के लिए किसी लफ्ज़ में बिल्कुल शुरू में आ जाए तो फिर वो हमज़ा इस्तिफ़ामिया होता है। आज हम हमज़ा की दूसरी किस्म पर बात करेंगे, जिसका नाम है हमज़ा वसली। इसको वसली क्यों कहा जाता है? वसली वसल से है और वसल का मतलब है मिलाना। यानी ये एक ऐसी हमज़ा है जो एक लफ्ज़ को दूसरे लफ्ज़ से मिलाती है और ये हमेशा लफ्ज़ के शुरू में आती है। और इसकी ये भी पहचान है कि ये हमेशा अलिफ की शक्ल में होती है, यानी हमज़ा की शक्ल में नहीं होती और खाली होती है, इस पर कोई हरकत नहीं होती। और इसके बाद हमेशा साकिन हर्फ आता है, ये भी इसकी पहचान है। वसल में यानी जब पिछले लफ्ज़ को हमज़ातुल वसल वाले लफ्ज़ के साथ मिलाकर पढ़ा जाता है, या यूँ कह लीजिए कि जब तिलावत के दौरान रवानी में पढ़ा जाता है, वक्फ़ नहीं किया जाता, तो हमज़ातुल वसल वाला जो लफ्ज़ है पिछले लफ्ज़ से मिलाने की सूरत में ये हमज़ा नहीं पढ़ी जाती, यानी ये हमज़ा गिर जाती है। और इस हमज़ा को, हमज़ा वसली को हमज़ातुल वसल भी कहा जाता है। अगर इब्तिदा इस हमज़ा से की जाए तो इस पर फिर कायदे के मुताबिक हरकत डाली जाती है। वो कब डाली जाती है? देखिए, जब हमने मिलाकर पढ़ा उस लफ्ज़ को जिसमें हमज़ातुल वसल है शुरू में और उससे पिछले लफ्ज़ को, तो फिर तो ये हमज़ा नहीं पढ़ी जाएगी, क्योंकि इसके बाद का हर्फ साकिन है। तो साकिन को तो हमेशा उस लफ्ज़ से मिलाया जाता है, उस हर्फ से मिलाया जाता है जिस पर हरकत होती है। तो इससे पहले जिस हर्फ पर हरकत होगी उसके साथ मिला लिया जाएगा। लेकिन अगर हम इसको अलग से पढ़ेंगे, जिस लफ्ज़ पर हमज़ातुल वसल है, हमज़ा वसली है, उसको अलग से पढ़ेंगे तो फिर इस पर हरकत आएगी। आपको अभी समझ आ जाएगी अगर समझने में मुश्किल हो रही है। जैसे कि हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विर, हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विर, यहाँ हमज़ातुल वसल को पहले पहचान लीजिए। देखें, हमने क्या कहा? हमज़ातुल वसल की ये पहचान है, अलिफ की शक्ल में होती है। तो हुवल्लाहु में ये जो अल्लाह का अलिफ है ये अलिफ की शक्ल में है ना। फिर हमज़ातुल वसल की दूसरी पहचान क्या है? इस पर कोई हरकत नहीं होती, तो इस अलिफ पर कोई हरकत नहीं है। और एक और पहचान क्या है? वो ये है कि इसके बाद का हर्फ साकिन होता है। तो आप देखिए ना, ये जो है अल्लाह, इसमें पहला लाम साकिन है। फिर हुवल्लाहुल खालिकु, यहाँ पे हुवल्लाहु के बाद जो अलिफ है ये भी खाली है और उसके बाद लाम साकिन है, लिहाजा ये हमज़ातुल वसल है। और आगे आ जाइए, हुवल्लाहुल खालिकुल बारियु। अब खालिकू, कू के बाद जो अलिफ है वो भी हमज़ा
الوصل ہے، یہ حمزۃ الوصل بھی کہہ سکتے ہیں، حمزہ وصلی بھی کہہ سکتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ بھی خالی ہے اور اس کے بعد والا حرف ساکن ہے۔ اور آگے آئیے، هو اللہ الخالق الباری المصور، یا کی جو پیش ہے اس کے بعد جو الف آ رہا ہے خالی ہے، کوئی حرکت نہیں ہے، اور اس کے بعد والا حرف ساکن بھی ہے، لہٰذا یہ جتنے الف ہم نے یہاں دیکھے ہیں 1 2 3 4، یہ چاروں حمزۃ الوصل ہیں۔ میں نے آپ سے کہا کہ جب ہم روانی میں پڑھیں گے، یعنی وہ لفظ جس پر حمزۃ الوصل آ رہا ہے شروع میں، اس کو پچھلے لفظ سے جوڑ کر پڑھیں گے تو یہ حمزۃ الوصل نہیں پڑھی جائے گی۔ ابھی پڑھ کے دکھاتی ہوں، هو اللہ الخالق الباری المصور، یہ الف نہیں پڑھے گے، دیکھیں نا، هو اللہ، واو کو ہم نے لام سے جوڑ دیا، الف سے تو نہیں جوڑا، جوڑ ہی نہیں سکتے، ٹھیک ہے نا؟ تو هو اللہ الخالق الباری المصور، سارے الف نہیں پڑھے گے کیونکہ ہم جوڑ کر پڑھ رہے ہیں، روانی میں پڑھ رہے ہیں۔ اب اگر ہم هو اللہ الخالق یہاں پہ ہم وقف کر دیں، ٹھیک ہے، وقف کر دیا، هو اللہ الخالق، اب ہم آگے سے آیت کو پڑھیں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ حمزۃ الوصل جو ہے، اب سمجھ نہیں آ رہی اس پر کیا حرکت لگانی ہے، کیسے پڑھیں؟ جب تک حرکت نہ ہو ساکن حرف کے ساتھ کیسے جوڑ سکتے ہیں؟ لام ساکن ہے نا، اس کو کیسے الف سے جوڑیں؟ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس الف پر تو کوئی حرکت ہونی چاہیے، کیونکہ اب ہم جوڑ کر تو نہیں پڑھ رہے، روانی میں تو نہیں پڑھ رہے، پچھلے حرف سے تو نہیں، پچھلے حرف قاف سے تو نہیں اس کو جوڑے، ٹھیک ہے نا، اگلے لفظ کو کہ ہم قاف کو ڈائریکٹ لام سے جوڑ دیں، اس پہ جزم ہے، ہم نے ایسے ہی پڑھا تھا نا، الخالق قل، قاف پیش لام قل، یا لام سے جوڑ دیا تھا نا، الف کو پڑھا ہی نہیں تھا کیونکہ یہ حمزۃ الوصل ہے، جوڑ کر پڑھنے کی صورت میں، شکل میں یہ نہیں پڑھی جاتی۔ لہٰذا اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے اس پر حرکت کون سی لگائی جائے؟ حرکت کون سی لگانی ہے اس پر انشاءاللہ ہم تفصیل سے اگلی دفعہ بات کریں گے۔ آج اتنا ہی ذہن نشین کر لیجئے کہ حمزہ کی 2 اقسام ہیں، نمبر 1 حمزہ اصلی اور نمبر 2 حمزہ وصلی۔ حمزہ اصلی پر حرکت پہلے سے موجود ہوتی ہے جو ہر صورت پڑھی جاتی ہے، اور دوسرا ہم نے دیکھا حمزۃ الوصل، یہ حمزہ ہمیشہ لفظ کے شروع میں الف کی شکل میں ہوتی ہے اور اس پر کوئی حرکت نہیں ہوتی، اور یہ حمزہ جب ہم روانی میں پڑھ رہے ہوتے ہیں، یعنی الفاظ کو جوڑ کر پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو یہ نہیں پڑھی جاتی، یہ گر جاتی ہے۔ گر جاتی کا مطلب ہے نہیں پڑھی جاتی، البتہ جب وقف کر دیا جاتا ہے، جیسا کہ ہم نے وقف کیا، هو اللہ الخالق، یہاں وقف کر دیا، تو اب قاعدے کے مطابق، قاعدہ اگلی دفعہ سیکھیں گے کہ وہ قاعدہ کیا ہے، کہ اس کو ہم نے الباری المصور کہنا ہے یا الباری المصور کہنا ہے یا الباری المصور کہنا ہے، یعنی اس حمزۃ الوصل پر کیا حرکت لگانی ہے، یہ انشاءاللہ ہم اگلی دفعہ جانیں گے۔ آج بس اتنا ہی آپ جو ہے وہ اچھی طرح سے یاد کر لیجئے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔